मोहतरम नाज़रीन इकराम, सीमांचल ज्ञान केंद्र मंच पेश करने जा रही है एक अहम तरीन मजमून के साथ कि समाज में बहुत तरह की बुराइयां हैं। तो आज का मजमून ये है कि सामाजिक बुराइयां और उसका हल, उसका पहला हिस्सा शराब नोशी शरई नज़रिया से आज इसको हम लोग पेश करने जा रहे हैं। आइए मुख्तसर तारुफ हम आए हुए मेहमानान का कराते हुए हमारे दाएं से फज़ीलतुल शेख जनाब मौलाना अब्दुल रकीब अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह और हमारे उस्ताद मोहतरम मौलाना शेख मुज़म्मिल हक अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह और फिर मौलाना दुक्तूर मंसूर आलम अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह। आइए मोहतरम नाज़रीन, वक्त का नज़ाकत को देखते हुए इस मुख्तसर सा तारुफ के बाद हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए सवालात का सिलसिला चालू करते हैं। और पहला सवाल जो हम करना चाहेंगे वो सवाल है कि शराब किसे कहते हैं। आइए शेख मुज़म्मिल हक अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह मोहतरम व मुशफ़िक़ उस्ताद मोहतरम से हम लोग जानने की कोशिश कर रहे हैं कि शराब किसे कहते हैं। जी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबी अजमईन व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लाम रिजसुम मिन अमलिश शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ़्लिहून। इन्नमा युरीदुश शैतानु अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़ज़ा फ़िल खम्रि वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह व अनिस सलात फ़हल अंतुम मुंतहून। नाज़रीन, शराब के सिलसिले में गुफ्तगू है। शराब असलन पीने की चीज़ को कहते हैं, ताहम उर्फ़ आम में ये शराब खम्र के माने में है, जो अरबी में जिसे खम्र कहते हैं, यानी वो खमीर किया हुआ मशरूब जिसके पीने से इंसान में सुरूर और नशा पैदा होता है। नशा और अर्क या कोई भी चीज़ जिससे इंसान की अक्ल जाती रहती है, यह है, इसे कहते हैं शराब, नशावर चीज़ें। हमारे उस्ताद मोहतरम और तमाम मेहमानान और उलमा की जमात के हम बहुत ज़्यादा ममनून और मशहूर हैं। और ये मादर इल्मी हमारा रहा है, हमने पढ़ना लिखना यहीं से सीखा है और आज हमारे उस्ताद मोहतरम से सीख रहे हैं और ताहयात इंशाल्लाह सीखता ही रहूँगा। लेकिन आप तमाम मोहतरम नाजरीन से एक मुअद्दबाना गुजारिश हम ये करना भी चाहेंगे कि देखिए, दीन की बात सीखना, समझना, अमल करना नहायत ही अच्छी बात है और इसके बिना कोई चारा भी नहीं है। लेकिन आज जो इस तरह से जो बहुत सारे इस तरह चैनल के नाम पर और जो है इस तरह मजाकिया अंदाज में और इस तरह से जो है मुख्तलिफ़ अंदाज में प्रोग्राम्स पेश किए जाते हैं, मेरे भाइयों देखिए, अल्लाह के लिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो है ऐसे इससे भी इज्तनाब करना चाहिए कि किताबें पढ़ें, अच्छी बात है, लेकिन मौलिफ़ का पता करें, और नहीं तो लिखने वाला तो गुमराह है ही, जो पढ़ेगा नया तालिब इल्म होगा वो भी गुमराह होगा। इसलिए अच्छी बातों को सुनना चाहिए, पढ़ना भी चाहिए। इस तरह से जो मुतहक्क़क़ जिस जैसे उलमा इकराम हैं जो बल्कि तहक़ीक़ शुदा हैं, ऐसे उलमा से हम दीन के लिए रब्ता करें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन देगर और भी अगर रास्ते हैं तो इस तरह की चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए और दीन की बातों को मज़हिया अंदाज में पेश करना, दीन की बातों या दीनी महफिल में हंसना और बेअदब की तरह से बैठना, ये जो है शरअन जायज़ भी नहीं है। इसलिए आज बड़ी फ़ख्र हो रही है कि हम अपने बड़े भाइयों और उस्ताद मोहतरम के सामने जो है इस तरह के प्रोग्राम्स आपके सामने हम पेश कर पा रहे हैं। ये मेरे लिए आज का दिन बहुत बड़ा दिन है और बहुत ज़्यादा हम खुश हैं और हमारे मेहमानान और असातिज़ा इकराम का हम बहुत ज़्यादा ममनून और मशकूर हैं। अच्छा शेख मोहतरम, एक चीज़ हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो है शराब की हुर्मत कब और कैसे नाजिल हुई, हमारे नाज़रीन को मुख्तसर अंदाज में बताया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। जैसा कि हम सब जानते हैं कि शराब जो है ज़माना जाहिलियत में लोग इसके बहुत ज़्यादा रसिया और आदी थे, बहुत ज़्यादा मक़दार में और बहुत कसरत से लोग पिया करते थे ज़माना जाहिलियत में। तो अगर इस्लाम आने के बाद एक बारगी अचानक अगर पाबंदी लग जाती, इस्लाम अगर पाबंदी लगा देता तो लोग शायद अमल नहीं कर पाते। इसीलिए बड़ी हिकमत से
धीरे धीरे बतदरीज जो है इसकी हुर्मत नाजिल हुई है। इस सिलसिले में सबसे पहले जो है सूरह बकरा की आयत ये नाजिल हुई, यसअलूनका अनिन नास यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फ़ीहिमा इस्मुन कबीर व मनाफ़िउ लिन्नास व इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़इहिमा। तो ये आयत सूरह बकरा की सबसे पहले आयत नाजिल हुई। इसमें ये कहा गया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे पूछते हैं शराब और जुए के सिलसिले में, तो आप लोगों से कह दीजिए कि इन दोनों में कुल फ़ीहिमा इस्मुन कबीर, बहुत बड़ा गुनाह है और कुछ फ़ायदे भी हैं। ज़ाहिर बात है इसमें कुछ फ़ायदे भी हैं। तो शुरू में ये कह करके कि इसमें फ़ायदे हैं और नुकसान भी है, और आगे कहा व इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़इहिमा, लेकिन इन दोनों का जो गुनाह है इनके फ़ायदे से कहीं ज़्यादा है। तो ये कह करके तंबीह कर दी गई कि शराब कोई अच्छी चीज़ नहीं है। उसके बाद फिर जो है सूरह मायदा की आयत नाज़िल हुई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा हत्ता तअलमू मा तक़ूलून, कि ऐ मोमिनो, तुम नमाज के करीब ना जाओ इस हाल में कि तुम मदहोश हो, यानी शराब पी करके मदहोश रहो, होश में ना रहो, तो उस सूरत में नमाज के करीब ना जाओ, यानी शराब पी करके नमाज ना पढ़ो। ये कह करके फिर थोड़ी सी पाबंदी और ज़्यादा लगा दी गई। और फिर आखिर में यह आयत नाज़िल हुई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिर वल अंसाब वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलि शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ़्लिहून इन्नमा युरीदु शैतानु अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़दाअ फ़िल खम्रि वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाहि व अनिस सलाति फ़हल अंतुम मुंतहून। यह आयत नाज़िल हुई कि ए मोमिनो, बेशक शराब, जुआ, बुत और पांसे के तीर, ये सब की सब चीज़ें रिज्स, नापाक हैं और शैतानी अमल हैं, लिहाजा इन चीज़ों से तुम लोग बचो, क्योंकि शैतान जो है इन चीज़ों के ज़रिए से तुम्हारे दरमियान दुश्मनी और अदावत पैदा कर देना चाहता है। इसी तरह से अल्लाह के ज़िक्र और नमाज से लोगों को गाफिल कर देना चाहता है। तो ये बिल्कुल सरी नस है, सराहतन इसमें इसकी शराब की हुर्मत नाजिल हो गई, और उसके बाद जो है कुल्ली तौर से शराब को हराम करार दिया गया। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैं अबू तलहा के घर में था, तो इतने में बाहर से जो है शोर शराबे की आवाज़ आई। तो उन्होंने कहा कि देखो बाहर में क्या हो रहा है। तो मैंने देखा तो बाहर में एक निदा देने वाला मुनादी ये आवाज़ लगा रहा था कि शराब जो है हराम कर दी गई है। तो उन्होंने ये सुन करके कहा कि इसको उंडेल दो, शराब जो मैं पिला रहा था लोगों को उसके बारे में हुक्म दिया कि शराब को उंडेल दो, फेंक दो। और उसके बाद बयान करते हैं कि शराब इतनी ज़्यादा मिक़दार में लोग पीते थे, जब हुर्मत नाजिल हुई तो मदीने की गलियों में गोया कि पानी की तरह शराब बहने लगी। तो ये 3 मुख्तलिफ़ मराहिल में शराब की हुर्मत नाजिल हुई, और ज़्यादातर उलमाए कराम और मुफस्सिरीन के नज़दीक सन 3 हिजरी में ग़ज़वा उहद के बाद इसकी हुर्मत नाजिल हुई है। तो बहुत सारे लोग बदकिस्मती से ये समझते हैं कि शराब जो है हराम होने की कोई दलील नहीं है, जबकि ये कुरान की सरी नस है, सरी आयत है हुर्मत के सिलसिले में। लिहाजा शराब में चूँकि बेशुमार मफासिद हैं, बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं, लिहाजा तमाम मुसलमानों को, बिलख़ुसूस नौजवानों को इससे दूर रहना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हमें इन तालीमात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसके कुछ नुकसानात हैं, तो नुकसानात में तिब्बी नुकसानात क्या हैं, डॉक्टरी नज़रिए से अगर देखा जाए कि शराब पीने से क्या नुकसान होते हैं, आइए हम जानते हैं शेख मोहतरम अब्दुल रकीब अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह से। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, ये मुझसे सवाल किया गया है कि शराब के तिब्बी नुकसानात क्या क्या हैं। हकीकत तो यह है कि इस सवाल का जवाब कोई तबीब, कोई डॉक्टर दे तो हम लोगों से ज़रूर बेहतर वो बता सकते हैं, लेकिन जो कुछ डॉक्टरों ने लिखा है हम उसी के नज़र से, उसी के पेश नज़र 2-4 नुक्ता रखेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो तिब्बी नुकसानात हैं उसके रिपोर्ट वगैरह बहुत सारे पेपर, जर्नल वगैरह में शाये होते हैं। उनमें से मैं 1-2 आपके सामने ज़िक्र करना चाहूँगा। सबसे दुनिया के सबसे जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको WHO कहा जाता है, WHO,
वो कहते हैं उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कि दुनिया भर में हर साल 30 लाख अफराद शराब नोशी की वजह से मौत का शिकार हो जाते हैं। तो काफ़ी है इस रिपोर्ट को समझने के लिए और इसके नुकसानात को समझने के लिए। 2016 मुल्क हिंदुस्तान का एक रिपोर्ट है कि 2016 में मुल्क भर में शराब नोशी की वजह से जिगर की बीमारी में मुब्तला होकर लगभग 15 लाख अफराद हलाक हुए थे। तो ये एक रिपोर्ट है जो तकरीबन 8-10 साल था, उनमें से ये नुक्ता सामने आया। और इसके बारे में ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन के एसोसिएशन वो लोग जो रिपोर्ट लिखे हैं तो कह रहे हैं कि तकरीबन 1 करोड़ बरतानवी शहरी ज़्यादा शराब पीने की वजह से कह रहे हैं मुजव्वज़ा हद से ज़्यादा शराब इस्तेमाल करते हैं, जिसका मतलब है कि हम में से हर 5वां शख्स ब्लड प्रेशर की बीमारी, अमराज दिल या फिर मोटापा के ख़तरे में मुब्तला है। इसका मतलब ये होता है कि शराब पीने से खुसूसन ब्लड प्रेशर हाई होना, दिल की बीमारी होना, मोटापा आ जाना, ये सब आता है। सबसे ज़्यादा ख़तरा शराब पीने से गुर्दे पर होता है और हार्ट पर होता है और सांस नाली पर होता है। ये तिब्बी नुक्ता नज़र से साबित है। इसमें एक नुक्ता लोग ज़्यादा जिक्र करते हैं कि थोड़ा मिकदार में पीने से कोई हर्ज नहीं होता, बल्कि ये एक पुराना नज़रिया है कि थोड़ा थोड़ा पीने से कुछ नुकसान नहीं होता। ये एक नया रिपोर्ट है जो वाशिंगटन में ये छपी है। कह रहे हैं कि तिब्बी जरीदा है एक, जिसका नाम है दी लानसेट। तो कह रहे हैं दी लानसेट में शायद तहकीक में कहा गया कि दर हकीकत शराब के इस्तेमाल की कोई महफूज हद नहीं, उसका एक कतरा भी सेहत के लिए नुकसानदह साबित हो सकता है। इसलिए कुरान की जो आयत है कि इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़िहिमा, गोया के जदीद तहकीकात से भी ये बात साबित हो रही है कि उसके नुकसानात ही ज़्यादा हैं और ज़्यादा से ज़्यादा नुकसानात उसमें पाए जाते हैं। इसके अलावा ये तो बहुत भयानक नुकसानात है, और उससे कमतर नुकसानात को देखिएगा तो जैसे चक्कर आना, उसके बाद कोई शराबी इंसान कोई अपना एक करार, एक फ़ैसला, हतमी फ़ैसला नहीं ले पाता है, इसलिए वो कोई ठोस फ़ैसला नहीं ले पाते हैं। एक सुई से काम ना करना, एक सुई नहीं होती है उनके काम में। उसके बाद याददाश्त भी कमज़ोर हो जाती है, यहाँ तक कि खो जाता है याददाश्त। उसके अलावा मुस्तकिल सर दर्द, यहाँ तक कि हादसा भी ज़्यादा होते हैं। शराब पी के वो ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ा रहता है, इसलिए एक्सीडेंट का शिकार हो जाते हैं या गिर पड़ते हैं, चोट वगैरह लग जाते हैं। इस तरह से कहिए तो मुतअद्दिद उसके तिब्बी नुकसानात हैं। हमें काफ़ी है ये रिपोर्ट जो हमने शुरू में दिया कि दुनिया में तकरीबन 30 लाख लोग सिर्फ इस शराब नोशी की वजह से उसका इंतकाल हो जाता है और मुख्तलिफ बीमारी में मुब्तला होते हैं। यहाँ तक कि कैंसर भी इसमें बहुत शामिल है। आंतड़ी का वगैरह का कैंसर इसी शराब नोशी की वजह से ज़्यादा होते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि अतिब्बा इसको ज़्यादा बता सकते हैं, अलबत्ता कुछ रिपोर्ट मैं आपके सामने रखा। एक अगला सवाल हमारे गार्जियन और उस्ताद मोहतरम से कि क्या सरकारी शराबबंदी प्रोग्राम में मुसलमानों और उलामा हजरात को हिस्सा लेना चाहिए? इस जिम्न में इस बात को मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ एक सेकंड में कि जैसे बिहार में खुसूसन हम लोग देख रहे हैं कि जो हुकूमत है तो ये जो है अपने इसमें बिहार में जो है शराबबंदी को बड़ी सख्ती से लागू करके भी रखे हैं और बहुत हद तक अमल भी हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो है ऐसे प्रोग्राम्स जो सरकारी प्रोग्राम्स हैं, शराब नोशी पर पाबंदी लगी हुई है, तो इसमें उलामा और मुसलमानों को हिस्सा लेना चाहिए या नहीं? आइए हमारे गार्जियन से, उस्ताद मोहतरम से जानना चाहेंगे। कुरान करीम के अंदर इरशाद है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। शराब जो उम्मुल खबाइस है, तमाम बुराई की जड़, तमाम गुनाहों की असल, ये शराब है, नशा आवर चीज़ें हैं। हमारे शरीयत इस्लामिया 5 चीज़ों की हिफाजत पर बड़ा ज़ोर दिया है और उसकी मुखालफत पर सज़ाएँ भी कायम किया है।
جن میں دین ہے، نفس انسانی ہے، عقل ہے، عزت و آبرو ہے، مال ہے، شراب ایک ایسے چیزیں ہے جس کے اندر ساری برائیاں پا جاتی ہیں. لہذا اس کے بہکانی میں، اسے دور کرنے میں ہر طرح کی کوشش ہونی چاہیے. میں سراہنا کرتا ہوں موجودہ بہار سرکار کا، جنہوں نے اس سمت میں اپنا دھیان کو رکھا ہے اور وہ کام کر بھی رہے ہیں. اس لیے تمام مسلمانوں کو، بالخصوص علماء کرام کو اس سلسلے میں تعاون دینا چاہیے. اللہ رب العزت کا فرمانی یہ ہے تعاون علی البر والتقوی. تم لوگ جو نیکی کا کام ہو، اچھا کام ہو، اس میں ایک دوسرے کا تعاون کرو، اور جہاں ظلم و زیادتی اور برائی ہو اس کے ساتھ تعاون نہ کرو. ویسے تو جو سرکار ہوتے ہیں وہ ہمارے امیر ہوا کرتے ہیں، ان کی اطاعت فرمانبرداری تمام رعایا پر واجب ہوتا ہے جب تک وہ کسی معصیت اور گناہ کا حکم نہ دیں. یہ تو اچھی باتیں ہیں جو کام کر رہے ہیں، اس لیے ہم تمام کو اس کے ساتھ جوڑا رہنا چاہیے، سماج میں جا کر کے اس کی برائی کو اجاگر کرنی چاہیے. وصلی اللہ تعالیٰ نبینا محمد وسلم. سوالات کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے ڈاکٹر منصور عالم المدنی حفظ اللہ کی خدمت میں ہم حاضر ہو رہے ہیں، اور شیخ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ شراب کو ام الخبائث کیوں کہا جاتا ہے. اس بات کو ذرا واضح طور پر ہم لوگ کو سمجھانے کی کوشش. جیسا کہ عرض کیا گیا کہ شراب نام ہی ہے کل ما خامر العقلا، جو عقل کو ڈھانپ لے اور جو چیز پینے سے انسان کی عقل زائل ہو جائے. تو جب انسان شراب پیتا ہے تو وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں رہتا ہے، اس کی عقل زائل ہو جاتی ہے، اور نتیجے میں وہ دنیا کی کوئی بھی برائی ہو وہ انجام دے دیتا ہے. کیونکہ جب عقل ہی نہیں رہتی ہے، انسان جو ہے عقل میں نہیں ہوتا ہے، ہوش میں نہیں رہتا ہے، تو دنیا کا کوئی بھی کتنا ہی بڑا جرم کیوں نہ ہو وہ اس کو انجام دے سکتا ہے. اسی وجہ سے اس کو ام الخبائث سے تعبیر کیا گیا ہے، یعنی تمام برائیوں کی جڑ ہے یہ. اور جیسا کہ حدیث میں بھی وارد ہے کہ اجتنبوا الخمر فانہا مفتاح کل شر، کہ شراب سے بچو کیونکہ یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. اور اس کی وضاحت بیہقی اور نسائی کی روایت میں موجود ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ گزشتہ زمانے میں، پچھلے زمانے میں ایک آدمی تھا، اور ایک زانیہ عورت کو اس آدمی سے عشق ہو گیا. وہ آدمی بڑا نیک اور پارسا تھا، زاہد اور عابد تھا، عبادت گزار تھا، اور ایک زانیہ عورت کو اس سے عشق ہو گیا. تو اپنی ایک لونڈی کو اس نے اس کو بلانے کے لیے بھیجا، جھانسا دے کر کے، اور یہ کہا کہ آپ کو گواہی دینے کے لیے بلا رہی ہیں. تو چنانچہ یہ گئے کہ ہم کو گواہی دینی ہے. اور پھر جب گئے ساتھ میں اس لونڈی کے ساتھ میں، تو جیسے اندر گئے تو ایک کے بعد دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پیچھے سے دروازہ بند کر دیا گیا. آخر میں ایک ایسی عورت کے پاس پہنچے جو عورت بہت زیادہ حسینہ تھی، خوبصورت تھی اور جوان تھی، اور اس کے پاس شراب بھی رکھی تھی، اور ایک طرف ایک لڑکا غلام بھی تھا. اور اس نے یہ کہا کہ میں نے آپ کو جو ہے شہادت اور گواہی کے لیے نہیں بلایا ہے، بلکہ آپ کو بدکاری کے لیے آپ کو دعوت دی گئی ہے، بلایا گیا ہے. کہا کہ آپ کو 3 میں سے ایک کام کرنا ہے، یا تو شراب پینا ہے، یا اس بچے کو قتل کرنا ہے، یا پھر مجھ سے بدکاری کرنی ہے. 3 میں سے کوئی ایک کام کرنا ہے. تو اس عابد نے یہ سوچا کہ ان تینوں میں سب سے آسان کام جو ہے وہ ہے شراب پینا، کیونکہ تاکہ ہم یہ کام کرنے سے زنا سے بھی بچ جائیں گے اور اس لڑکے کو قتل کرنے سے بھی بچ جائیں گے. تو اس نے یہ کام کیا کہ شراب پی لیا. اور جیسے ہی شراب پیا تو ظاہر بات ہے عقل جاتی رہی، اور پھر نتیجہ یہ ہوا کہ تینوں کام کر بیٹھے، زنا بھی کر بیٹھے اور اس آدمی کو، اس لڑکے کو قتل بھی کر دیا. تو اور اسی حدیث میں آخر میں یہ کہا پھر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے کہ لہذا شراب میں چونکہ اتنی برائیاں ہیں اور شراب پینے سے انسان کوئی بھی جرم کر سکتا ہے، لہذا شراب پینے سے بچو، کیونکہ شراب اور ایمان دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے. دونوں میں سے کوئی جب ایک ہوگا، ایک موجود ہوگا تو دوسرا موجود نہیں ہو سکتا، لہذا اس سے بچنا چاہیے. اس حدیث سے اس کی بالکل مکمل وضاحت ہو جاتی ہے
کہ شراب کو ام الخبائث کیوں کہا گیا، تمام برائیوں کی جڑ، کیونکہ انسان جب شراب پی لیتا ہے تو عقل میں نہیں رہتا، ہوش میں نہیں ہوتا، پھر اس دنیا کا کتنا ہی بڑا کانڈ کیوں نہ ہو، کسی کو قتل کرنا، بلکہ اپنی ماں سے زنا کرنا، اپنی بیٹی سے زنا کرنا، دنیا کا کوئی بھی بڑا سے بڑا جرم ہو اس کو انجام دے سکتا ہے، اسی لیے اس کو ام الخبائث سے تعبیر کیا گیا ہے۔ آئیے شراب بندی سے کیا کیا فائدے ہیں ہم جانتے ہیں مولانا عبدالرقیب المدنی حفظ اللہ سے۔ شراب بندی کے فوائد کیا ہیں اس بارے میں سوال ہوا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ، اس سے تم لوگ دور رہو۔ تو اللہ تعالیٰ کا حکم ماننا، بجا لانا، گویا کہ یہی ہمارے لیے سب سے بڑا فائدہ ہے، کیونکہ اللہ نے اس کو حرام کیا ہے اور ایک مومن کو چاہیے کہ وہ اس سے دور رہے۔ اب باقی رہا کہ اگر ہم دنیاوی فائدہ اس کا دیکھنا چاہیں تو اس سلسلے میں بڑے اختصار کے ساتھ بہار سرکار کے کچھ رپورٹ نیز کچھ سرکاری بیانات کا ہم جو ہے اس کو پڑھا اور بڑے اختصار میں آپ کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں۔ ایک نمبر، جب کوئی انسان شراب پینا چھوڑ دیتا ہے تو حلال شراب بے معنی حلال پینے کی چیز دنیا میں لوگ تلاشنے لگتے ہیں۔ یعنی اگر شراب چھوڑتے ہیں تو پھر لوگ جوس پینا شروع کرتے ہیں، شراب چھوڑتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ پھر دودھ سے بنی ہوئی چیزوں کو کھانا پینا شروع کرتے ہیں۔ غالباً کیا بولتے ہیں، چیف منسٹر نتیش کمار کا ہی میں نے کہیں بیان سنا کہ انہوں نے کہا کہ جب شراب ہم نے بند کر دیا تو دودھ کا پروڈکٹ بڑھ گیا اور لوگ اس دودھ سے مان لیجئے کہ دہی ہو اس کا زیادہ پروڈکٹ بڑھ گیا، اس کے بعد جو اس سے اور کچھ بنائے جاتے ہیں اس سے بڑھا، لوگ اس کو پینے لگا۔ اس سے اور اچھا ایک یہ ہوا کہ لوگ جو شراب پینے کی وجہ سے بیمار پڑتے ہیں تو اس بیماری کے فیصد میں بھی کمی آئی۔ جب بیماری کی فیصد میں کمی آئی تو ہسپتال میں سرکاری علاج جو ہوتے ہیں اس کے پیسے اور اس کے خرچ بھی اس میں کم آنے لگے۔ یہاں تک کہ ان کا ایک کہنا یہ بھی ہے کہ چونکہ شراب پی کے ہی لوگ زیادہ اپنے گھر میں آ کے بچوں کو، بیوی کو وغیرہ کو مارتے پیٹتے ہیں، یہاں تک کہ بہت سارے گھر اس سے اجڑ جاتے ہیں، یعنی اس سے طلاق وغیرہ واقع ہو جاتا ہے، تو یا پھر ایسے لوگ مار پیٹ کر کے جیل میں جانا پڑتا ہے۔ تو شراب بندی کی وجہ سے جیل میں قیدی کی فیصد بھی گھٹ گئی۔ تو اس لیے گویا کہ یہ ام الخبائث ہے، جیسا اس کو بند کرتے ہیں تو اس کا صحت پر تو اثر پڑتا ہی ہے، اس کا فائدہ تو ہوتا ہی ہے۔ ایک انسان جو سگریٹ نوش ہوتا ہے، بہت شرابی نہ ہو تو اس کے چہرے پہ جو کالا پن ہوتا ہے، دھبا پن ہوتا ہے، جب بھی وہ چھوڑ دیتا ہے تو اس کے چہرے میں چمک آ جاتی ہے۔ اب ایک انسان جو شرابی کبابی ہے وہ جب چھوڑتا ہے تو ضرور اس کے جسم پہ اور اس کے صحت پہ سب سے پہلا فائدہ اسی کو ہوتا ہے۔ اس کے بعد گویا کہ کمپنیوں کو، پروڈکٹ کو، سرکار کو، جیل کو، ہسپتال کو وغیرہ وغیرہ میں یہ سب کے فوائد دکھنے لگتے ہیں۔ سوال ہم پیش کرنا چاہیں گے کہ کیا شراب کی وجہ سے بکثرت طلاق واقع ہوتی ہے؟ آئیے ہمارے گارجین سے، شیخ محترم سے جاننا چاہتے ہیں۔ محترم ناظرین، شراب جیسا کہ ہم نے سنا اور ہم محسوس بھی کر رہے ہیں کہ ام الخبائث، تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ آج معاشرہ میں طلاق ہی نہیں بلکہ جس طرح سے قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتا ہے انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، یعنی شیطان اس خمر، یہ شراب اور جوابازی کے ذریعے سے تمہارے درمیان عداوت اور بغض پیدا کرنا چاہتا ہے، اللہ کے ذکر سے تمہیں دور کرتا ہے، نماز سے بھی تمہیں الگ کرتا ہے۔ تو لہذا یہ تمام چیزوں کی، تمام برائیوں کی جڑ ہے، اور اس سے اپنا گھر کا ماحول ہی نہیں بلکہ سماج کے اندر بھی ایک بہت برا اثر پڑتا ہے۔ جیسے کہ دیکھنے میں آیا ہے، ایک شرابی کے گھر میں ہمیشہ جھگڑا، لڑائی، یہ ساری چیزیں ہوتے رہتے ہیں،
اور بچوں اور بیویوں کو جو حق ملنا چاہیے وہ حق انہیں نہیں مل پا رہا ہے، لہذا یہ باعث بنتے ہیں یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی بھی چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہوتی ہے اور طلاق واقع ہو جاتا ہے۔ یہاں تک دیکھا گیا کہ ایک شراب کے نشے میں آ کر کے اپنی جوان بیٹی سے بھی برائی کر بیٹھتا ہے، لہذا ایسے چیزوں سے جس سے انسان کی انسانیت برقرار نہ رہے، حیوانیت میں تبدیل ہو جائے، اس سے ہم لوگوں کو دور رہنا چاہیے۔ شراب کی وجہ سے سماج میں بڑھتی جرائم پر ایک نظر، اس پر جو ہے ایک مختصر تبصرہ شیخ محترم ڈاکٹر منصور عالم صاحب سے ہم لوگ جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ جیسا کہ عرض کیا گیا کہ شراب ام الخبائث ہے، تمام برائیوں کی جڑ ہے، تو جب ایک انسان شراب پیتا ہے تو ہر ناحیے سے اور زندگی کے تمام شعبوں میں اس کا اثر پڑتا ہے۔ جیسا کہ قرآن میں متعدد اس کے نقصانات کا ذکر کیا کہ یہ شیطانی عمل ہے اور ناپاک ہے، اور شیطان اس کے ذریعے سے دشمنی پیدا کرنا چاہتا ہے اور نماز اور اللہ کے ذکر سے غافل کرنا چاہتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں سماج میں طلاق واقع ہوتی ہے، بچے کتنے یتیم ہو جاتے ہیں، اپنی ماؤں سے محروم ہوتے ہیں، اپنے باپ سے محروم ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آئے دن گھروں میں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے پورا خاندان، پورا پریوار کبھی کبھی برباد ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے عقل کے اعتبار سے ہم دیکھیں تو عقلی اعتبار سے بھی انسان کی عقل زائل ہو جاتی ہے، تو اور ہم نے ابھی سنا بھی کہ انسان جو ہے عقل کے اعتبار سے اور طبی نقطہ نظر سے کتنے نقصانات ہیں، جسم پر اس کے اثرات پڑتے ہیں، پھیپھڑا خراب ہو جاتا ہے، دل خراب ہو جاتا ہے، اور مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے انسان۔ تو شراب پینے سے ہر ناحیے سے، جیسا کہ شیخ نے عرض کیا کہ چاہے وہ جسم کے اعتبار سے ہو، مال کے اعتبار سے ہو، عزت و آبرو کے اعتبار سے ہو، تو ہر طرح سے اس کا نقصان جو ہے مرتب ہوتا ہے سماج میں۔ اسی طرح مالی نقصان تو ہے ہی، اور ہم خاص کر کے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مشاہد بھی ہے عام طور سے ہمارے سماج میں کہ جو انسان شراب پیتا ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ جوا باز بھی ہوتا ہے، جوا بھی کھیلتا ہے، اور آپس میں دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے۔ ایک انسان جو شرابی ہوتا ہے وہ جواری بھی ہوتا ہے، جو جوا کھیلتا ہے وہ شراب بھی پیتا ہے، تو دونوں جو ہے برائی ایک دوسرے کو لازم اور ملزوم ہے۔ جو شراب پیتا ہے تو ظاہر بات ہے شراب پینے کے لیے اس کو پیسے کی ضرورت ہے، مال کی ضرورت ہے، تو خاص کر کے جو ہمارے نوجوان ہیں، چھوٹے بچے ہیں، ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں، تو جس کی وجہ سے وہ چوری کرنے پر مجبور ہوتا ہے، اور ہمارے سماج میں یہ برائی بہت عام ہونے لگی ہے، چوری، اور اسی اسمائک ہے، شراب ہے، بیڑی ہے، سگریٹ ہے، ان ساری چیزوں کی وجہ سے یہ خاص کر کے چوری کا جرم اور زیادہ بڑھنے لگا ہے۔ چوری، بسا اوقات ڈاکہ کا بھی واقعہ پیش آ جاتا ہے۔ تو بہرحال مختلف جو ہے اس کے نقصانات مرتب ہوتے ہیں شراب پینے کی وجہ سے، لہذا ہماری خاص کر کے اس مسلم سماج میں اس کو خاص کر کے سختی سے روکنے کی ضرورت ہے۔ شراب نوشی سے عزت و ناموش پر کیا اثر ہوتا ہے، اور آل و اولاد پر بھی کیا اثر مرتب ہوتا ہے اس سے؟ جی، سوال یہ ہے کہ کیا اس سے عزت و آبرو پر بھی کچھ آنچ آتا ہے کہ نہیں۔ بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے عزت کے ساتھ، اور وہ صرف اپنے اوپر یعنی خود شرابی پر وہ منحصر نہیں رہتا، بلکہ آل و اولاد پر بھی اس کا اثر دکھتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ایک بچہ ہے، اگر اس کا والد اگر شرابی ہے، اور اس بچے کے ساتھی یا اسکول یا مدرسہ کے ساتھی اگر اس کو کہہ دیتے ہیں کہ تم شرابی کا لڑکا ہو، تو ایسی صورت میں اس بچے پر کیا اثر پڑ سکتا ہے، آپ تصور کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں۔ اور وہ بچہ سماج میں اس کے والد کی وجہ سے، اس کے باپ کی شرابی باپ کی وجہ سے پھر وہ سماج میں منہ دکھانے کا لائق نہیں ہوتا، اور وہ فری ہو کر اپنی بات یا اپنا رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، ساتھیوں کے ساتھ چلنا پھرنا وغیرہ نہیں کر سکتا، بلکہ اس کے والد کے جرم کی وجہ سے اس بچے پر یہ رکاوٹ آ جاتے ہیں۔ اس لیے عزت و آبرو کا مسئلہ بہت بڑا ہے۔ آج بھی ہم سماج میں مثال کے طور پہ میرے پاس
एक शख्स आया, आके अपनी बेटी को शादी देने के लिए किसी लड़के के बारे में पूछताछ किया। तो वो पूछताछ में सबसे पहले और आखिरी नुक्ता तक यही कहता रहा कि क्या वो शराब पीता है। बेमाना ये हुआ कि वो दूसरे अगर कुछ जुर्म है, बुराई है तो माफ़ी तो हो सकती है, लेकिन अगर दामाद शराबी हो जाए तो वो उसको कोई इंसान दुनिया में कोई आदमी उसको बेटी नहीं देगा, शादी नहीं दे सकता। इसलिए ये कितना बड़ा मसला है कि लोग उस इंसान से शादी देना नहीं चाहते, और उसके बाद शादी के बाद जो मसाइल आते हैं वो तो लोग जानते ही हैं। तो कहने की बात यह है कि इज़्ज़त का बहुत बड़ा मसला है। अगर कोई शराबी बनता है उस पर भी, उसके आल औलाद पर भी, उसके ख़ानदान पर भी, यहाँ तक कि गांव वाला भी नहीं चाहता है कि कोई शराबी उसके गांव में रहे, इसलिए गांव वाले उसको कभी निकाल देते हैं। तो हकीकत में उम्मुल खबाइस ही है, और उसका असर अपने ज़ात पर, अपने आल औलाद पर और अपने फैमिली पर भी बहुत तरह से मुरतब होते हैं। मोहतरमा गुजारिश करेंगे कि समाज को और ख़ास करके आज के नौजवानों को इस बारे में क्या एक मैसेज के तौर पर आप कहना चाहेंगे? जी मोहतरम नाजरीन, जैसा कि हम बहुत देर से ही सुन रहे हैं कि शराब बहुत ही गंदी हरकत भी है, और जिसकी वजह से चूँकि शरीयत इस्लामिया हर वो चीज़ जो नफ्स इंसानी के लिए मुफीद हो उसको हलाल किया है, और हर वो चीज़ जिससे नफ्स इंसानी के लिए नुकसानदेह हो उसे हराम किया है। हमने सुना जाना कि शराब ये नुकसानदेह हर पहलू से है, जानी एतबार से, माली एतबार से, इज़्ज़त व आबरू के एतबार से, अक्ल दिमाग के एतबार से। लिहाजा ये कतई तौर पर हराम चीज़ है, जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर, नीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीसों के अंदर इसे हराम करार दिया है। और जो चीज़ शरीयत इस्लामिया में हराम हो उसका इर्तिकाब बाइस जुर्म है, गुनाह है, और उसकी सज़ाएँ शरीयत ने हमारा मुतय्यन किया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की भी रिवायत है कि अगर कोई शराबी नशे की हालत में अगर वो मर जाता है तो अल्लाह के सामने पेशी उसकी एक बुतप्रस्त और मुशरिक की तरह होता है। यह हदीस मुस्नद अहमद की है। उसी तरह से हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि हर नशावार चीज़ हराम है। वअन्न अलल्लाहि अहदन लिमन शरिब अल मुस्किर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये अपने ऊपर ये बात ज़रूरी करार दिया है कि जो शख्स शराब नोशी करता है, नशा के आदि बनता है, यस्क़िअहु मिन तीबतिल खबाल, जहन्नमी जहन्नम में जब उसके पीप लहू होंगे उसी से उसको पिलाया जाएगा। तो ये उखरावी एतबार से भी नुकसानदेह, नेज़ दुनियावी एतबार से भी, समाजी एतबार से भी नुकसानदेह। इसलिए मैं तमाम मुसलमानों को, नौजवानों को, समाज के लोगों को, वतनवासियों को मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इस तरह की लानत से हमें बचना चाहिए, ताकि हमारी ज़िंदगी एक कामयाब ज़िंदगी बने, हम साफ़ सुथरी ज़िंदगी के गुजारने की आदी बन सके। वसल्लल्लाहु ताला नबीना मुहम्मद वसल्लम। इसी सिलसिला को फिर आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर मंसूर आलम अल मदनी हफिज़ुल्लाह से भी हम गुजारिश करेंगे कि कोई मुख्तसर अंदाज में सबक आमोज़ नसीहत हमारे समाज के सामने पेश किया जाए, जो हमारे लिए मशाल राह बन सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपाया शुक्र व एहसान है कि अल्लाह ताला ने हम इंसान को अक्ल से नवाजा है। अगर हम गौर करें तो कि इंसान और एक जानवर दोनों में बुनियादी फ़र्क ये है कि इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अक्ल से नवाजा है, जो अक्ल एक जानवर में नहीं होती है। जानवर सही और गलत, जायज़ और नाजायज़, इसके दरमियान फ़र्क नहीं कर पाता, जबकि इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अक्ल से इसलिए नवाजा है ताकि वो सही गलत और जायज़ नाजायज़, हलाल व हराम में तमीज़ कर सके।
تو اللہ رب العالمین کی یہ بہت بڑی نعمت ہے ہم پر. تو لہٰذا اس عقل کا استعمال کرتے ہوئے جو ہمارے لیے مفید ہو، فائدہ مند ہو، درست ہو، صحیح ہو، عقل کے اعتبار سے، جسم کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، تمام ناحیے سے جو انسان کے لیے اچھا ہوتا ہے، ہماری شریعت اسے ہی جو ہے ہمیں کرنے کا حکم دیتی ہے. یہ بھی اس نقطے کو بھی ہم نوجوانوں کو اور مسلمانوں کو خاص کر کے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ شریعت کی پابندی میں اور شریعت کے التزام میں ہی، شریعت کی پیروی ہی میں ہم لوگوں کی بھلائی اور نجات ہے. کیونکہ جو ہمارے لیے ہمارے لیے بہتر اور خیر جس میں ہے، اسی کا ہمیں حکم دیتا ہے اسلام، اور جس چیز میں ہمارے لیے نقصان ہے اس سے روکتا ہے. تو ہمارے ہی فائدے کے لیے یہ شریعت اللہ رب العالمین نے ہمیں عطا کی ہے. لہذا اس کی پیروی کرنے ہی میں، اس کی اتباع ہی میں ہمارے لیے خیر و برکت ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، کہ نبی کا مشن ہی یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے حلال چیزوں کو، پاک چیزوں کو حلال قرار دیتے ہیں، اور جو خبیث اور گندی چیزیں ہیں ان چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں. اور اسی آیت میں آخر میں یہ بھی کہا گیا کہ جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ جو نور اتارا گیا ہے یعنی قرآن کریم جو آپ کو دیا گیا ہے، تو اس کی پیروی کرتے ہیں، فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، ایسے ہی لوگ کامیاب ہے، نجات پانے والے ہیں. تو لہٰذا ہم مسلمانوں کو اور نوجوانوں کو پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی عقل سے کام لیں، شریعت کی پوری پابندی کریں، اور شراب جیسی گندی چیزوں سے ہمیں جو ہے سختی سے بچنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم ہر ناحیے سے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں اس پر، ان تمام برائیوں سے اور ان تمام اثرات سے ہم محفوظ رہ سکیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ شراب کی اس حرمت کو اور شراب کے ان برے نقصانات کو ہمیں سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. خطبہ جمعہ یا دیگر محفلوں اور مجلسوں میں شراب بندی پر تذکرہ کی کتنی ضرورت ہے، اور اس کے وعید اور سزا کیا مقرر ہے اسلام میں، مختصر انداز میں؟ جی، سوال یہ ہوا کہ جمعہ کے خطبہ میں یہ سب رکھنا چاہیے؟ نہیں، ضرور رکھنا چاہیے. شریعت کا ہر حکم و احکام جمعہ کے خطبہ میں بیان ہونا چاہیے، سامعین کو بتانا چاہیے، اور جس کا تعلق کبیرہ گناہ سے ہو، ارتکاب کبیرہ سے ہو، تو وہ تو ضرور بتانا چاہیے. اور جب ہم جمعہ کے خطبے میں اس کا ذکر کریں گے تو گویا کہ سماج کے اکثر افراد، 80-90% افراد اس سے ان کو واقفیت ہوگی اور اس کو جان پائیں گے. اس لیے جمعہ کے خطبہ میں ضرور بتانا چاہیے. جہاں تک اسلام میں اس کا حد کیا ہے، اس کی سزا کیا ہے، تو ایک سزا تو اخروی ہے، لیکن دنیا میں بھی سزا ہے، اور یہ سزا سنہ اور اجماع سے ثابت ہے. صحابہ کرام کا اجماع ہے کہ شارب خمر کو حد لگنا ہے. اب کتنا حد لگایا جائے اس پہ اختلاف ہے، لیکن حد لگانے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اس سلسلے میں ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. حدیث بہت ہیں، لیکن انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتی برجل قد شرب الخمر، ایک شخص کو لایا گیا جو شراب پیا تھا. فجلدہ بجریدتین نحو 40، تو 40 چھڑی اس کو مارا گیا، 40 کوڑے مارے گئے. اسی سلسلے میں اور ایک حدیث ہے صاحب بن یزید کی، وہاں بھی یہی مذکور ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب کسی شرابی کو پکڑ کے لایا جاتا، یہاں تک کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں بھی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے آغاز میں، تو ہم لوگ اپنے چپل جوتے وغیرہ سے بھی ان کو مارتے اور 40 کوڑا لگایا جاتا. پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے آخری وقت میں لوگوں کے اندر جب شراب پینا بڑھ گیا تو 80 کوڑا لگایا گیا. تو صحابہ کرام کے اندر اتنا سا اختلاف تھا کہ 40 لگایا جائے یا 80، اور اس کے بعد پھر عمر رضی اللہ عنہ کے آخری خلافت میں 80 پر لوگوں نے اکتفا کیا. گویا کہ یہ ایک ایسا فعل ہے، ایسا مذموم عمل ہے اور گناہ کبیرہ ہے جس کا حد سنت سے اور اجماع سے ثابت ہے، اور جس گناہ کا حد ہوتا ہے اس گناہ کو کبیرہ کہا جاتا ہے شریعت کے نظر میں. اس لیے یہ کبیرۃ من الکبائر ہے. انسان کو اس میں تساہل نہیں کرنا چاہیے، اور ضرور اس کا سزا دنیا میں اور آخرت میں بھی ہونا چاہیے.
हमारे उस्ताद मोहतरम और तमाम मेहमानान और उलमा की जमात के हम बहुत ज़्यादा ममनून और मशहूर हैं। और ये मादर इल्मी हमारा रहा है, हमने पढ़ना लिखना यहीं से सीखा है और आज हमारे उस्ताद मोहतरम से सीख रहे हैं और ताहयात इंशाल्लाह सीखता ही रहूँगा। लेकिन आप तमाम मोहतरम नाजरीन से एक मुअद्दबाना गुजारिश हम ये करना भी चाहेंगे कि देखिए, दीन की बात सीखना, समझना, अमल करना नहायत ही अच्छी बात है और इसके बिना कोई चारा भी नहीं है। लेकिन आज जो इस तरह से जो बहुत सारे इस तरह चैनल के नाम पर और जो है इस तरह मजाकिया अंदाज में और इस तरह से जो है मुख्तलिफ अंदाज में प्रोग्राम्स पेश किए जाते हैं मेरे भाइयों, देखिए अल्लाह के लिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो है ऐसे इससे भी इज्तनाब करना चाहिए कि किताबें पढ़ें, अच्छी बात है, लेकिन मौलिफ का पता करें और नहीं तो लिखने वाला तो गुमराह है ही, जो पढ़ेगा नया तालिब इल्म होगा वो भी गुमराह होगा। इसलिए अच्छी बातों को सुनना चाहिए, पढ़ना भी चाहिए। इस तरह से जो मुतहक्क़क़ जिस जैसे उलमाए इकराम हैं जो बल्कि तहक़ीक़ शुदा हैं, ऐसे उलमा से हम दीन के लिए राब्ता करें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन देगर और भी अगर रास्ते हैं तो इस तरह की चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए और दीन की बातों को मजहिया अंदाज में पेश करना, दीन की बातों या दीनी महफिल में हंसना और बेअदब की तरह से बैठना, ये जो है शरअन जायज़ भी नहीं है। इसलिए आज बड़ी फ़ख्र हो रही है कि हम अपने बड़े भाइयों और उस्ताद मोहतरम के सामने जो है इस तरह के प्रोग्राम्स आपके सामने हम पेश कर पा रहे हैं। ये मेरे लिए आज का दिन बहुत बड़ा दिन है और बहुत ज़्यादा हम खुश हैं और हमारे मेहमानान और असातिज़ा इकराम का हम बहुत ज़्यादा ममनून और मशकूर हैं